बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बीवी ने छत पर बने कमरे को क्लिनिक बना लिया, जहां वो बांझ औरतों का ऐसा शर्तिया इलाज करती कि वो जल्द ही हामला हो जाती। और मेरी ड्यूटी सीढ़ियों के पास बने काउंटर पर लगा दी और सख्ती से मना कर दिया कि ऊपर अंदर हरगिज नहीं आना, क्योंकि अंदर औरतों का इलाज होता है। मैं मान जाता, क्योंकि मेरी बीवी ढेरों पैसे जो कमा रही थी। मगर मुझे उस वक्त बहुत हैरानगी होती जब क्लिनिक में वही औरतें जाती जिन्होंने टोपी वाला बुर्का पहन रखा होता। एक दिन मुझे बीवी पर शक हुआ, तो मैं भी बुर्का ओढ़ कर अंदर गया, तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि हमारी छत पर बने क्लिनिक की धूम दूर दूर तक जा पहुंची थी। मेरी बीवी सारा दिन छत पर बैठी बांझ औरतों का मुआयना करती रहती थी। मैं काउंटर पर खड़ा अपनी ड्यूटी सर अंजाम देता था। मेरी बीवी नजमा मुझे भी अच्छी खासी तनख्वाह देती थी। जिंदगी में बड़ा चैन था। हम दोनों मियाँ बीवी दोनों हाथों से पैसा कमा रहे थे। मैं आज फिर काउंटर पर खड़ा अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था जब एक मर्द और औरत मेरे पास आए और नजमा से मिलने की इजाज़त मांगने लगे। मैंने उस औरत को नजमा के क्लिनिक में दाखिल हो जाने दिया था, जबकि उसके शौहर को सीढ़ियों के पास पड़े सोफे पर बैठने को बोला, लेकिन वो क्लिनिक में जाने की जिद करने लगा। मैंने उस मर्द से कहा, भाई साहब, ऊपर क्लिनिक में सिर्फ आपकी ज़ौजा ही नहीं गई, और भी बहुत सारी ख़वातीन मौजूद हैं। हमारे यहाँ इलाज मुकम्मल राजदारी से होता है, इसलिए मैं आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। फिर मुझे इलाज के लिए आपका ब्लड ग्रुप भी चाहिए, इसलिए आप इधर ही तशरीफ़ रखिए। वो आदमी मेरी बात सुनकर मुत्तमिन हो गया था। उसकी बीवी क्लिनिक के अंदर दाखिल हो चुकी थी। उसे क्लिनिक में दाखिल हुए आधा घंटा ही हुआ होगा जब दो बुर्कापोश औरतें मुझसे क्लिनिक जाने की इजाज़त मांगने लगी थीं। मैंने उन्हें भी इजाज़त दे दी। यूँ 2 घंटे के बाद उस औरत का शौहर उकता गया था। वो बोला, और कितनी देर लगेगी? मैंने कंधे उचका कर कहा, कुछ नहीं कह सकता, मुझे भी क्लिनिक में दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। वो मर्द बस सब्र करके बैठा रहा। कुछ ही लम्हों के बाद उसकी बीवी बाहर आ गई थी। मैंने जांचती निगाहों से उस औरत के चेहरे को खोजा था। वहाँ उम्मीद के दीपक रोशन हो चुके थे। मैंने जल्दी से उस औरत के हाथ की जानिब देखा। उसमें कोई दवा वगैरह नहीं पकड़ी हुई थी। वो मियाँ बीवी जब हमारे घर से निकल गए तो वो दो बुर्का पोश खवातीन भी बाहर चली गईं। फिर कुछ देर के बाद नजमा भी क्लिनिक से निकल आई थी। उसने चेहरे से मास्क उतारा और हाथों से दस्ताने उतार कर डस्टबिन में फेंक दिए थे। फिर हम दोनों ने मिलकर खाना खाया। मैं गौर से नजमा का जायज़ा ले रहा था। वो काफ़ी अच्छे मूड में लग रही थी। आखिरकार मैंने सवाल करने की ठानी, जो मुझे अक्सर परेशान किए रखता था। मैं बोला, नजमा, तुम औरतों का इलाज कैसे करती हो? तुम ना तो पढ़ी लिखी हो और ना ही कोई दाई हो, फिर तुम्हारी इतनी मशहूरी कैसे हो गई है? हर जगह तुम्हारा ही चर्चा है। नजमा हंसकर बोली, ज़रूरत इजाद की माँ है। मुझे मेरी ज़रूरत ने इस मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है। मेरी वजह से कितनी औरतों के घर टूटने से बच गए हैं। मैं खामोश हो गया। ना जाने नजमा मुझसे इस कदर राजदारी क्यों बरती थी। मैं उसका शौहर था, कम से कम उसे मुझसे तो ये राज शेयर कर लेना चाहिए था। पहले पहल तो मुझे नजमा के किसी कारोबार में कोई दिलचस्पी ना थी। मुझे लगा था कि नजमा वक्त गुजारी के लिए ये सब कर रही है, मगर देखते ही देखते कमाल ही हो गया था। फ़कत 1 साल के अंदर अंदर नजमा के क्लिनिक की धूम दूर दूर तक जा पहुंची थी। कुछ औरतें ऐसे ऐसे शहरों और कस्बों से इलाज करवाने आती थी जिनका हमने पहले कभी नाम भी ना सुना था। दरअसल बांझपन ऐसा मर्ज है जो हर तीसरे चौथे घर में फैला हुआ है। अक्सर तो ऐसे भी होता है कि औरतें बांझ होती भी नहीं हैं, बस कुदरत की तरफ से ही देर होती है, मगर उन औरतों के ससुराल वाले उनका जीना हराम किए बैठे होते हैं। जब नजमा ने अपना क्लिनिक खोला था, तब उसके पास पूरे साल में फ़कत 2 औरतें इलाज करवाने आई थीं। अल्लाह की करनी से उन दोनों औरतों के यहाँ औलाद हो गई थी। फिर इसके बाद हर जगह ही नजमा के क्लिनिक की बातें होने लगी थीं। अब तो एक दिन में 20-20 औरतें अपना इलाज करवाने आती थीं। नजमा से अकेले ये सब संभालना मुश्किल हो गया था, इसलिए उसने मुझे सीढ़ियों के पास ही काउंटर बनवा दिया। फिर उसने मेरी तनख्वाह भी लगा दी थी। हमारे घर में दौलत की रेल पेल हो गई थी। मेरे बच्चे आला स्कूलों में पढ़ने लगे थे। उन्होंने बेहतरीन लिबास पहनना शुरू कर दिया था। नजमा उनको तरह तरह के खाने खिलाती थी। पहले तो वो 2 वक्त की रोटी को भी तरस जाते थे। अब मैंने भी नजमा के कारोबार में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी थी। अब मैं हर चीज़ पर गहरी निगाह रखता था। यूँ होता था कि कोई औरत इलाज के लिए आती तो कुछ ही लम्हों के बाद कुछ बुर्कापोश खवातीन भी आ जाती थी। इलाज का अमल 4-5 घंटों पर मुश्तमिल होता था। मैंने कई बार नजमा से इलाज का तरीकाकार पूछा, मगर वो हर बार मेरी बात को टाल देती थी। नजमा का क्लिनिक मेरे लिए एक ऐसी जगह बन चुका था जिसमें मेरा दाखला ममनू था। मुझे ये बात तो समझ आती थी कि मैं मरीजों की मौजूदगी में उस क्लिनिक में दाखिल नहीं हो सकता, मगर जब वो खाली पड़ा होता था तब वहाँ जाने की पाबंदी मुझे कुछ अजीब लगती थी। खैर, मैंने अपने जहन से ऐसे ख्यालात को झटक दिया था।
مجھے وہ وقت یاد آ جاتا جب میں بالکل ہی بیکار تھا، گھر میں 2 وقت کے کھانے کے بھی لالے پڑے ہوتے تھے۔ نجمہ مجھے سارا دن نکمے ہونے کے طعنے دیتی نہ تھکتی تھی، جو میں ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا تھا۔ وہ کبھی پیار سے سمجھاتی تو کبھی لڑ جھگڑ کر میرا گھر چھوڑ کر اپنے میکے جا بستی تھی۔ میں تو شادی سے پہلے بھی نکما ہی تھا، کوئی کام کاج تو کرنا نہ تھا۔ اماں نے میری شادی کروا دی تاکہ مجھ پر بوجھ پڑ جائے اور میں ذمہ دار ہو جاؤں، مگر شادی اور 3 بچوں کا بوجھ بھی مجھے راہ راست پر نہ لا سکا۔ پہلے پہل تو نجمہ کچھ نہ کہتی، روکھی سوکھی کھا کر صبر شکر کرتی، مگر جب بچے بڑے ہونے لگے اور طرح طرح کی فرمائشیں کرنے لگے تو وہ اکھڑ مزاج ہو گئی۔ پھر جب بچوں پر فاقوں کی نوبت آئی تو وہ کسی سے کہلوا کر مجھے کام پر رکھوا دیتی تھی۔ میری سستی دیکھ کر مالک مجھے بہت جلد فارغ کر دیتا تھا۔ نجمہ نے ہر ممکن کوشش کر کے دیکھ لی، گھر چھوڑ کر چلی گئی، طلاق تک کی دھمکی دے ڈالی۔ میں 4 دن چستی سے کام کرتا تو 5ویں دن سستی مجھے پھر سے اپنے حساب میں جکڑ لیتی۔ اب میری بیوی نجمہ کچھ دنوں سے پریشان سی رہتی تھی۔ اس کی پریشانی کی وجہ بہت واضح تھی۔ میں 5ویں بار بھی ملازمت سے نکالا جا چکا تھا۔ میرے 3 بچے تھے، بچوں کی بھی 100 ضروریات ہوتی ہیں اور آمدن کا کوئی بھی ذریعہ نہیں تھا۔ نجمہ ایک دن میرے پاس آئی اور بولی، رضا، میں چھت پر بنے کمرے کو اپنا کلینک بنانا چاہتی ہوں۔ میں نے اس کی بات سن کر ہنس کر ٹال دی۔ اس نے 1-2 بار پھر سے کلینک بنانے کی بات کی تو میں خاموش نہ رہ پایا۔ میں بولا، کس چیز کے لیے بناؤ گی کلینک؟ نہ تو تم پڑھی لکھی ہو اور نہ ہی کوئی کام دھندہ جانتی ہو۔ وہ بولی، تم فکر نہ کرو، تم جیسے بیکار مرد کے ساتھ رہنے والی عورت 100 تدبیریں سوچ لیتی ہے۔ میں نے لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے تھے کہ جو من میں آئے کرو۔ پھر اس نے میری مدد کے بغیر ہی اپنا کلینک سیٹ کر لیا تھا۔ وہ بولی، میں 5 عورتوں کا علاج کیا کروں گی۔ میں اس کا مذاق اڑاتا رہا، مگر وہ اپنی دھن کی پکی نکلی تھی۔ آج وہ اپنی محنت کے بل بوتے پر وہ سب کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکی تھی جس کی وہ تمنا کیا کرتی تھی۔ اب اس کے کام کا طریقہ کار جاننے کی خواہش تو دل میں سر اٹھاتی تھی، مگر پھر میں یہ سوچ کر چپ کر جاتا تھا کہ چلو وہ جو کچھ بھی کر رہی ہے کرتی رہے، کم از کم ہماری روٹی روزی تو لگی ہوئی تھی۔ میرے والدین تو اب وفات پا چکے تھے۔ میری ایک ہی بہن تھی جس کی شادی کو 10 سال ہو چکے تھے۔ پہلے تو وہ مجھے ایک نکما انسان سمجھتی تھی، اس سے اس نے اپنے مسائل میرے ساتھ شیئر نہیں کیے تھے۔ اب جب میرا اور نجمہ کا کاروبار چل پڑا تھا تو اسے بھی ذرا آسرا مل گیا تھا کہ اس کا میکا مضبوط ہو گیا ہے۔ اب وہ اپنے دکھ سکھ مجھ سے بانٹ لیا کرتی تھی۔ شازیہ نے مجھے بتایا تھا کہ اس کا شوہر اولاد نہ ہونے کی وجہ سے اس سے اکھڑا اکھڑا سا رہتا ہے۔ ساس بھی اپنے بیٹے کے لیے دوسری بیوی کی تلاش میں تھی۔ شازیہ کا شوہر اسے طلاق دینے کا سوچے بیٹھا تھا۔ 10 سال کا عرصہ کم تو نہیں ہوتا، اب تک اسے اولاد ہو ہی جانی چاہیے تھی۔ شازیہ کی ساس نے اس پر بانجھ پن کا ٹیگ لگا دیا تھا۔ میں نے شازیہ کا مسئلہ نجمہ سے ڈسکس کیا تھا۔ میں نے نجمہ سے کہا، نجمہ تم شازیہ کا کیس اپنے ہاتھ میں لے لو، اللہ نے تمہارے ہاتھ میں بہت شفا رکھی ہے۔ نجمہ نے کوئی خاص دلچسپی نہیں دکھائی۔ میں بھی چپ کر گیا تھا۔ میں یہ بات اول روز سے ہی جانتا تھا کہ نجمہ شازیہ کو کوئی خاص پسند نہیں کرتی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ شازیہ کا غسیلا پن تھا۔ نجمہ جب بیاہ کر میرے گھر آئی تب شازیہ بھی 2 ماہ کے لیے میکے رہنے آئی ہوئی تھی۔ تب میرے والدین بھی حیات تھے، اس لیے شازیہ کو اپنا پلڑا بھاری محسوس ہوتا تھا۔ وہ نجمہ کے ہر کام میں کیڑے نکالتی۔ وہ کبھی کہتی کہ تمہیں گول روٹی نہیں بنانی آتی تو کبھی کہتی کہ تم کھانا اچھا نہیں بناتی۔ ہماری شادی کو 1 ہفتہ ہی ہوا تھا جب شازیہ میرے پاس روتی ہوئی آئی اور بولی، بھائی، آج مجھ سے میرا میکا بھی چھوٹ گیا ہے۔ لوگ سچ ہی کہتے ہیں، والدین کا گھر تب تک ہی اپنا ہوتا ہے جب تک بھابھی بیاہ کر نہیں آئی ہوتی۔ شازیہ اس قدر رقت سے رو رہی تھی کہ میرا دل بھی پسیج گیا۔ میں بولا، ارے آخر ہوا کیا ہے، مجھے کچھ پتا بھی تو چلے۔ تب شازیہ نے بتایا، نجمہ بھابھی نے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے اور گھر سے نکل جانے کا کہا ہے۔ مجھے ایک دم سے غصہ آ گیا تھا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی کہ اس نے میری ماں جیسی بہن کے ساتھ بدتمیزی کی؟ میں نے غصے میں آ کر نجمہ کے رخسار پہ تھپڑ جڑ دیا تھا۔ نجمہ کے دل سے ابھی تک اس بات کا دکھ اور غصہ نہیں جاتا تھا۔ میں نے اسے کئی بار معافی بھی مانگی تھی، مگر وہ اس واقعے کو بھولنے پر آمادہ ہی نہیں ہوتی تھی۔ نجمہ کا کلینک اللہ کے فضل سے بڑے احسن طریقے سے چل رہا تھا۔ دولت کی ریل پیل تھی، سکھ ہی سکھ تھا، مگر اب مجھے شازیہ کی فکر راتوں کو سونے نہ دیتی تھی۔ دن تو ڈیوٹی میں گزر جاتا جبکہ رات بھی آنکھوں ہی آنکھوں میں کٹ جاتی تھی۔ میں کاؤنٹر پر کھڑا تھا جب ایک جوڑا علاج کی خاطر آیا تھا۔ شوہر کو تو میں نے باہر ہی بٹھا لیا جبکہ عورت کو میں نے کلینک کے اندر بھیج دیا تھا۔ ابھی آدھا گھنٹہ ہی گزرا ہوگا کہ 2 نقاب پوش بیویاں کلینک میں داخل ہونے کی اجازت مانگنے لگیں۔ میں نے ان کو بھی کلینک میں بھیج دیا تھا۔ میں ان 2 عورتوں کو دیکھ کر حیران رہ گیا تھا۔ یہ برقع پوش عورتیں تقریباً ہر روز ہی کلینک کا چکر لگاتی تھیں۔ نہ جانے ان کا مسئلہ ابھی تک نجمہ کیوں حل نہ کر پائی تھی۔ 3-4 گھنٹے یوں ہی گزر گئے تھے۔ جب وہ عورت کلینک سے نکلی
उस औरत के निकलते ही वो नकाब वाली औरतें भी क्लिनिक से निकल आई थीं। वो दोनों बहुत तेज़ी से चल रही थीं। जब मेरी नज़र एक औरत के पाँव पर पड़ी, उसने मर्दाना चप्पल पहन रखी थी। मैं जल्दी से उनके पीछे लपका था। मुझे उस औरत की मर्दाना चप्पल ने तशवीश में मुब्तला कर दिया था। वो दोनों मेरी आवाज़ पर रुक गई थी। मैंने जल्दी से बात बनाई। मैं बोला, बहन, आपका मसला अभी तक हल क्यों नहीं हुआ? मैं आपको बड़े दिनों से आते देखता हूँ। उन दोनों में से एक औरत बोली। हम दूसरी औरतों के मसाइल हल करवाने आती हैं। इतना कहकर वो दोनों आगे बढ़ गई थी। अब सारा मुअम्मा हल हो चुका था। असल में ये दो औरतें ही दूसरी औरतों का इलाज करती थीं। सारा क्रेडिट नजमा ने ले रखा था। खैर, जो भी था, मुझे आम से गर्ज थी। मैंने पेड़ गिनकर क्या ले लेना था। मैं काउंटर पर खड़ा अपनी ड्यूटी निभा रहा था जब मुझे शाजिया की कॉल आ गई। मैंने उसकी खैरियत पूछी तो वो फूट फूट कर रोने लगी और बोली, भैया, मेरा घर बचा लो, मेरा शौहर मुझे तलाक दे देगा। तुम किसी भी तरह अपनी बीवी को मेरा इलाज करने पर रजामंद कर लो भैया। मैंने उसे हौसला देकर फ़ोन बंद कर दिया था। इलाज वाली सारी औरतें जा चुकी थीं, इसलिए मैंने सोचा कि क्लिनिक में जाकर नजमा से शाजिया के मसले पर बात करता हूँ। मैं अपने ही ध्यान में क्लिनिक का दरवाज़ा खोलकर आगे बढ़ने लगा तो नजमा एकदम से चिल्ला उठी। वो भाग कर मुझ तक आई थी और फिर मुझे धक्का देकर बाहर ले आई। वो काफ़ी गुस्से में लग रही थी। एक बार जब कहा हुआ है कि क्लिनिक में मर्दों का दाखिला ममनू है, तो तुम्हें एक बात समझ में क्यों नहीं आती? नजमा की इस बदतमीज़ी पर एक लम्हे के लिए मेरा दिल घायल हो गया था, लेकिन मुझे नजमा से काम निकलवाना था, इसलिए मैं मुस्कुराकर क्लिनिक से बाहर निकल आया था। नजमा भी बाहर आ गई थी। मैं बोला, नजमा, मेरी बहन शाजिया का घर टूटने से बचा लो, उसका भी इलाज कर दो। मैं तुम्हें इस काम के लिए दुगनी फीस देने को तैयार हूँ। नजमा ने दाएं बाएं सर हिलाकर इनकार कर दिया था। वो बोली, शाजिया का तो कोई इलाज मेरे पास नहीं है। बस इतना है कि उसे कह दो कि नमाज कुरान की पाबंदी करो, अल्लाह झोली भर देगा। मैं बोला, ये सब बातें तुम उन औरतों की भी कह सकती हो जो तुमसे इलाज करवाने आती हैं। मेरी बहन की बारी तुम्हें रब याद आ गया है। नजमा साफ मुकर गई थी। वो बोली, ऐसा कुछ भी नहीं है, मगर मैं शाजिया का इलाज नहीं कर पाऊंगी। मैं चुप हो गया था। मैंने नजमा से कलाम करना भी छोड़ दिया। मैंने 2-3 दिन उससे बिल्कुल ही बातचीत नहीं की थी। उसे बिल्कुल मेरी परवाह थी ही नहीं। लोग सच कहते हैं कि जो औरत पैसा कमाने वाली हो जाए वो फिर मर्द को किसी गिनती में नहीं लाती। खैर, कुछ ही दिन गुजरे होंगे जब शाजिया सूझे हुए नीले चेहरे के साथ हमारे घर आई थी। उसने बताया, आज फिर मेरे शौहर ने 5 पन का थाना देकर मुझे बहुत मारा है भाई, और मुझे लगता है कि बहुत जल्द मुझे तलाक दे देगा। शाजिया नजमा के कदमों में बैठ गई थी। रो रो कर मुझसे कह रही थी, भैया, नजमा को मना ले, ये मेरा इलाज कर दे। मगर नजमा का दिल पत्थर का था। वो किसी तरह भी नहीं मान रही थी। मैंने एक बार फिर से नजमा को समझाने की कोशिश की थी। मैंने उसे कहा, देखो नजमा, मेरी बहन ने माजी में तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया, बुरा किया है, उसकी माफ़ी मैं तुमसे मांगता हूँ। मेरी बहन का घर उछलने से बचा लो। नजमा बोली, अगर शाजिया का शौहर इसे तलाक दे देगा तो हम इसकी दोबारा शादी कर देंगे। मैं बस नजमा को देखता ही रह गया था और बोला, तुम मेरी बहन की तलाक पर तो रजामंद हो गई हो, मगर इसके इलाज के लिए रजामंद क्यों नहीं हो रही हो? नजमा बोली, मेरी मजबूरी है, मैं अपने ख़ानदान की किसी भी लड़की का इलाज नहीं कर पाऊंगी। मुझे नजमा की बात ने चौंका दिया था, मगर मैं खामोश हो गया था। फिर कुछ दिनों के बाद शाजिया तलाक लेकर मेरे घर आ गई थी। मुझे नजमा पर शदीद गुस्सा भी था, मगर अब मुझे उस पर शक हो गया था। मैं हर सूरत में जानना चाहता था कि उसने आखिर शाजिया का इलाज क्यों नहीं किया। शाजिया अब नजमा से शदीद नफरत करने लगी थी। वो हर वक्त घर में बैठी रोती रहती थी। मुझे कहती, भैया, अगर तुम्हें ज़रा सी भी गैरत है तो नजमा को तलाक देकर घर से निकाल दो। मैं उसे समझाने की कोशिश करता, अरे बहन, खाली गैरत से पेट नहीं भरा करते। मैं तो किसी कामकाज का हूँ नहीं। मेरे बच्चे और तुम भूख से मर जाएंगे। अब शाजिया हर वक्त चौकन्ना रहती थी। वो नजमा पर कड़ी नज़र रखे हुए थी। वो एक एक औरत का हिसाब लगा कर बैठी हुई थी। एक दिन मेरे पास आकर बोली, भैया, तुमने कभी सोचा है क्या कि नजमा ने मेरा इलाज क्यों नहीं किया? मैं बोला, हाँ, बहुत बार सोचा है और इसी सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश में लगा हुआ हूँ। शाजिया बोली, भैया, दाल में कुछ काला है। नजमा ने मेरा इलाज फ़कत इसलिए नहीं किया क्योंकि उसके मन में खोट है। उसका काम असल में शफाफ नहीं है। वो तुम्हें धोखा दे रही है। तुम्हारी तो आंखों पर लालच की पट्टी बंधी हुई है, जो तुम हर रोज़ तो नकाबपोश मर्दों को पहचान ही ना पाए। तुमने नहीं देखा क्या, जब भी कोई औरत इलाज के लिए आती है तो तुम उसके शौहर को नीचे बिठा देते हो
اور اس کا بلڈ گروپ وغیرہ چیک کرنے کے بہانے اس آدمی کو مصروف کر دیتے ہو۔ پھر 2 برقعے میں لپٹی خواتین آتی ہیں جو دراصل عورتیں نہیں مرد ہیں، پھر وہ کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ لازمی تمہاری بیوی کوئی بڑا کھیل کھیل رہی ہے۔ میں شازیہ کی باتوں پر چونک گیا تھا۔ شازیہ نے مجھے نیا کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ اس نے تو وہی باتیں کی تھی جن کے متعلق مجھے پہلے ہی شکوک و شبہات تھے، مگر میں پیسے کے لالچ میں آ کر اپنے شک کو کچل دیتا تھا۔ میں نے شازیہ سے کہا، کل جب کوئی عورت علاج کروانے آئے گی نا تو ہم دونوں ٹوپی والا برقع پہن کر کلینک کے اندر داخل ہو جائیں گے، تب سارا راز ہم پر افشاں ہو جائے گا۔ اس نے حامی بھر لی تھی۔ اگلے دن میں بالکل نارمل رہا۔ میں نے ایسی ویسی کوئی حرکت نہیں کی جس سے نجمہ کو مجھ پر شک ہوتا۔ نجمہ اپنے کلینک میں چلی گئی تھی۔ آدھے گھنٹے تک ایک جوڑا علاج کی غرض سے آ گیا تھا۔ بیوی کو میں نے کلینک کے اندر بھیج دیا اور اس کے شوہر کو سیڑھیوں کے پاس پڑے صوفے پر بیٹھنے کو بولا۔ پھر میں خود کاؤنٹر کو چھوڑ کر نیچے گھر میں آ گیا۔ میں نے شازیہ کو اشارہ کیا تو وہ 2 برقعے لے کر میرے سامنے آ گئی۔ ہم نے جلدی سے وہ برقعے پہنے اور نجمہ کے کلینک میں داخل ہونے لگے تھے۔ نجمہ کا کلینک نہایت عمدہ تھا۔ وہ ڈرائنگ روم کی طرح ہی لگ رہا تھا۔ وہ عورت جو علاج کی غرض سے آئی تھی وہ چپ چاپ بیٹھی تھی۔ نجمہ کی نظر جیسے ہی مجھ پر پڑی اور شازیہ پر پڑی تو وہ بولی، رفیق آ گئے ہو تم، تو چلو اپنا یہ سنبھال لو۔ میں نے شازیہ کو آنکھوں ہی آنکھوں میں دیکھا۔ میں کیس کیسے سنبھالتا؟ مجھے تو کچھ علم ہی نہیں تھا۔ نجمہ بولی، بچوں والی فائل کہاں ہے؟ اس عورت نے بتایا کہ اس کے شوہر کا بلڈ گروپ اے پازیٹیو ہے۔ اس عورت کا نام تو فائل میں لکھ لو۔ ٹھیک آج سے 9 ماہ کے بعد اے پازیٹیو بلڈ گروپ والا نوزائیدہ بچہ اس کی گود میں ہونا چاہیے۔ میں نے جلدی سے اپنا ٹوپی والا برقع اتار پھینکا تھا۔ میری تقلید کرتے ہوئے شازیہ نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ نجمہ ایک دم سے بوکھلا کر رہ گئی۔ اس کا رنگ فق ہو گیا۔ میں بولا، نجمہ آج تم مجھے اپنے علاج کا طریقہ بتاؤ گی، اس کے علاوہ میں ایک بات بھی سننا نہیں چاہتا۔ نجمہ بوکھلائی ہوئی تھی۔ وہ بولی، تم کوئی کام نہیں کرتے تھے، غربت نے ہمارے گھر میں ڈیرے لگائے ہوئے تھے۔ میں نے اپنی ایک سہیلی سے مشورہ کیا تو اس نے مجھے 5 عورت کے علاج والا کلینک کھولنے کا مشورہ دیا تھا۔ میری سہیلی فاخرہ ایک NGO چلاتی ہے جہاں وہ ان بچوں کو اپنے ساتھ رکھتی ہے جن کے والدین کو ان کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کچھ والدین نوزائیدہ بچوں کو پالنے میں ڈال جاتے ہیں تو کچھ بچے کچرے کے ڈھیر پر پڑے رو رہے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسی بچیاں بھی ہوتی ہیں جو کسی درندے کا نشانہ بن کر حاملہ تو ہو جاتی ہیں مگر ان بچوں کو اپنے پاس رکھ نہیں پاتی، اس لیے وہ اس آفس آ کر اپنے بچے تھما جاتی ہیں۔ فاخرہ نے مجھے بتایا تھا کہ ہمارے معاشرے میں اگر کوئی عورت امید سے نہیں ہوتی تو اس کا شوہر بچہ اڈاپٹ کرنے کے بجائے دوسری شادی کو ترجیح دیتا ہے۔ ایسے میں کئی عورتوں کے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ فاخرہ نے اپنے 2 کارندے مجھے دیے ہوئے ہیں۔ جب بھی کوئی عورت میرے پاس علاج کی غرض سے آتی ہے تو میں اسے سیدھی سی بات بتا دیتی ہوں کہ علاج میں کرنا نہیں جانتی، بس بچہ ان کو مل جائے گا۔ میں ان کے شوہر کا بلڈ گروپ لے لیتی اور اسی بلڈ گروپ کا بچہ 9 ماہ کے بعد اس عورت کو دوا دیتی۔ میں نے شازیہ کا علاج اس لیے نہ کیا کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ یہ میرا ڈھنڈورا پیٹ دے گی اور مجھے بدنام کر دے گی۔ شازیہ ایک دم رونے لگی تھی۔ وہ بولی، نجمہ تمہارے اندر یہ ڈر بھی میرے برے رویے نہیں ڈالا تھا۔ اگر میں شادی کے شروع کے دنوں میں تم سے لڑتی نہ جھگڑتی تو تم مجھ سے اس قدر خوفزدہ نہ ہوتی بہن، تو میرے لیے بھی کچھ نہ کچھ کر ہی دیتی۔ آج میں یہاں طلاق لے کر نہ بیٹھی ہوتی، مگر آج میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ اس کار خیر میں تمہارا ساتھ ضرور دوں گی۔ تم نے جو کام شروع کیا ہے یہ نیکی والا ہے۔ اس طرح بے یار و مددگار بچوں کو والدین مل جاتے ہیں اور عورتوں کے گھر اجڑنے سے بچ جاتے ہیں۔ نجمہ اور شازیہ ایک دوسرے کے گلے لگ کر رو رہی تھیں۔ میری آنکھ میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ مجھے اب نجمہ پر فخر ہونے لگا تھا۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی کہانی تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔